अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट रिदा अहमद। तंज़ मिज़ाज से भरपूर प्रोग्राम गिरेबान लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हमारे स्टूडियो में जो हमारे साथ मौजूद हैं वो हैं ज़ख़ीरा अंदोज़। जी, कुछ शर्म हया है आपको? कुछ खौफ खुदा है? अस्तगफुर, क्या बात कर रही हैं आप? यानी मुझे आपने किसी लड़की को देखते हुए पकड़ लिया या मतलब मेरी कोई गलत हरकत देख ली आपने? नहीं, क्या मसला है? मैं आपके घर में दाखिल हो गया, क्या मसला है? ज़ख़ीरा अंदोज़ों पे जितनी लान तान की जाए ना वो कम है। शैतान भी आप ज़ख़ीरा अंदोज़ों से पनाह मांगता होगा। भाई कंकरियाँ उठाएं, यानी मारे मुझे, यानी वहाँ आपका मौका नहीं मिलता जाने का, कंकरियाँ मारने का। मारे, हम शैतान हैं। सच्ची बातों पे मिर्चें लगती हैं ना आप लोगों को। आप जैसे ज़ख़ीरा अंदोज़ों की वजह से ही मुल्क में इतनी महंगाई बढ़ चुकी है। इस मुल्क में हर कोई लूट मार कर रहा है। क्या कर रहा है? लूट मार। फिर हम लोग पीछे क्यों रहे हैं? भाई चीनी स्टॉक करता हूँ मैं आटा थोड़ी स्टॉक करता हूँ। आप चीनी खाते? लाहौल वाला कुवत, क्या बात कर रही हैं आप? यानी मैं चीनी खाते अच्छा लगता हूँ? वैसे भी इंसान को इंसान खाएगा तो जुर्म है, गुनाह भी। हाँ, मैं चीनी लोगों की बात नहीं कर रही, मैं मीठी चीनी की बात कर रही हूँ। नहीं, मेरा मतलब ये है कि चीनी मीठी होती है, नमकीन थोड़ी होती है। मैं वैसे भी चीनी नहीं खाता, मुझे शुगर है, शुगर। जी, आपको शुगर है और फिर भी आप चीनी ज़ख़ीरा करते हैं? भाई हमें जिस रेट पर चीनी मिलेगी हम उससे दुगना करके बेचेंगे। पहले चीनी 50 रुपये किलो थी, आज टैक्स हैं, जुर्माने हैं, वगैरह वगैरह। चीनी 100 रुपये से ऊपर चली गई है। पहले चीनी 50 रुपये थी, अब जो है चीनी जो है 120 रुपये किलो है। जैसे जैसे रेट बढ़ेंगे हम तो उसके मुताबिक देंगे ना। भाई डॉलर की उड़ान ऊपर हो चुकी है, डॉलर जितना डॉलर होगा उसके मुताबिक चीनी महंगी होगी। इस गरीब कौम का आपको कोई ख्याल नहीं है? कौन सी कौम की बात कर रही हो? कौन सी कौम की बात कर रही हो? भाई बीबी, ये कौम मर चुकी है। एक बात याद रखना बीबी, यानी सोई हुई कौम जाग सकती है और ये जो है ना, ये मरी हुई कौम नहीं जाग सकती। आप ये बार बार ये क्या कर रहे हैं? क्या लगा रखा है ये मेरा स्टाइल है, मेरा स्टाइल है ये। नहायत ही कोई फजूल स्टाइल है। भाई मेरा स्टाइल है, बचपन से मेरा स्टाइल यही है जी। अच्छा, आप ये बताएं कि आप क्या क्या ज़ख़ीरा करते हैं? भाई चीनी के अलावा मेरा चावल का भी कारोबार है, कभी कभी सब्जियां, फ्रूट, मेरा मतलब है प्याज, टमाटर पे भी जुआ खेल लेता हूँ। आपको सुनाऊँ एक बात, सच्ची बात यह है कि किसान से हम प्याज टमाटर बहुत कम रेट में लेते हैं और फिर बारिश का बहाना करके महंगे दामों बेचते हैं। आपको पता है ना कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी से कमाया हुआ पैसा हराम का होता है। क्या बातें कर रही हैं भाई? किस हराम की बात कर रही हैं आप भी? यहाँ हर कोई हराम खा रहा है, समझ हराम को हलाल समझ के हमें मतलब खा रहा है, ऐशियाँ कर रहा है, प्रॉपर्टी बना रहा है। रुपया हलाल का हो या हराम का हो, मार्केट में चलना चाहिए। आपने कभी गौर नहीं किया कि हमारी पाकिस्तानी करेंसी पे लिखा हुआ है कि रिस्क हलाल एन इबादत है? ये तो आप पुरानी बात कर रही हैं। अभी तो कई ऐसी हुकूमतें आई उन्होंने सबसे पहले इसी लाइन को मिटाया है, रिज़्क हलाल एन इबादत है। कहीं ऐसा ना हो ना कि वो लाइन अभी होती तो वो जो ज़मीर उनके जाग जाते। अब तो ज़मीर फरोश है। हाँ, आपके पास नोट है? नोट क्यों? मैं दिखाना चाहता हूँ कि उसके पीछे ये लाइन नहीं है, रिज़्क हलाल एन इबादत। मगर ऐसा क्यों हुआ? इसलिए कि अभी भी बात दरअसल ये है, इसलिए कि
حمام میں آپ لیڈیز ہیں نا، خاتون ہیں، آپ کا احترام کرتا ہوں، اس حمام میں، باقی تو آپ خود سمجھدار ہیں نا، اس بازار میں کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ بیچ رہا ہے۔ تو آپ کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا؟ اللہ کا الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، ہم مسلمان ہیں، ہمارے دل میں خوف خدا بھی ہے، اور میں 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں، 5 حج کیے ہوئے میں۔ ماشاء اللہ۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ میرے نشان، یہ میں نے ماتھا رگڑ کے نہیں بنائے، ہاں جی، میں توبہ کرتا ہوں جی۔ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ جب بھی ماہ رمضان آتا ہے آپ جیسے ذخیرہ اندوز لوگ جو ہیں وہ ذخیرہ کر لیتے ہیں۔ بھائی یہ ایک مہینہ ہی تو ہوتا ہے، مہمان مہینہ ماہ رمضان کا۔ دیکھیں نا، اس ماہ مقدس میں ہم مسلمان اپنا کردار ادا کرتے ہیں، تیل کے تاجر بھی، گھی کے تاجر، آٹے کے تاجر، سبزیوں کے تاجر، پھل فروٹوں کے تاجر، یہ سب ماہ رمضان میں 100 گنا زیادہ بیچ رہے ہوتے ہیں، یعنی ذخیرہ اندوزی کے ساتھ۔ پھر روزے رکھتے ہیں اور افطاری بھی تو ہوتی ہے نا، پکوڑے، سموسے، چاٹ کھائی ہے کبھی آپ نے؟ وہ مطلب الٹم پلٹم۔ اس مہینے میں شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے۔ بھائی نہیں، شیطان قید ہوتا ہے نا، اس کے چیلے تھوڑی قید ہوتے ہیں۔ مطلب کہ آپ نے مان لیا ہے کہ آپ شیطان کے چیلے ہیں۔ بھائی ہمارے ملک میں بےمان، حرام خور، ذخیرہ اندوز، مفاد پرست، یعنی سیاستدان وغیرہ وغیرہ، یہ سبھی شیطان ہیں، سبھی حرام خور جو ہے نا یہ شیطان ہوتے ہیں۔ جی جی۔ ہاتھ میں تسبیح تو اس طرح لے کے بیٹھے ہوئے ہیں آپ جیسے آپ سے زیادہ کوئی اور نیک ہے ہی نہیں۔ بی بی میری تسبیح تو آپ کو نظر آ گئی، آپ وہ نہیں دیکھتے جنہوں نے اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہاتھ میں تسبیح لیے بیٹھے ہیں، مہنگائی کیے جا رہے ہیں، اور کس منہ سے مطلب مہنگائی کیے جا رہے ہیں، اسے آپ کس کا چیلا کہیں گی؟ آپ کو تو خوف ہے نا کہ آپ کا چینل کہیں بند نہ ہو جائے، ہے نا؟ ہمیں صرف اللہ تعالیٰ کا خوف ہے، جو رات قبر میں ہے نا وہ زمین پر نہیں ہے، اور آپ جیسے لوگ جو ہیں نا وہ ریاکار ہیں۔ ارے نہیں بی بی، یہ سب دکھاوا ہے، یہ دکھاوا ہے ہاتھ میں تسبیح میں، یعنی اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو۔ جیسے ہی ماہ رمضان آتا ہے ہم ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، بہت ساری رقم کما لیتے ہیں، پھر مدینے میں جاتے ہیں اور رو رو کے گر گڑا کے معافی مانگتے ہیں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہمیں معاف کر دے میرے مولا، ہمیں معاف کر دے میرے مولا، معاف کر دے، ہم لوگوں نے بڑے گناہ کیے، معاف کر دے میرے اللہ، یہ معاف کر دے۔ دراصل آخری رات تک جو ہے اللہ پاک ہمیں معاف کر دے۔ جیسے پھر مہینہ آتا ہے ماہ رمضان کو، ہم پھر شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ دکھاوا کر کے نا آپ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ نہیں بی بی، ہم اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے، ہم جو ہے نا اس قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ موت تو یاد ہے نا آپ کو؟ موت کو تو ہم بھول چکے ہیں، ہاں، کیونکہ جو زندہ ہیں تو سب کچھ ہے، اس کے بغیر تو گزارا نہیں ہے نا۔ ہاں زندہ ہے تو کماؤ، جو کچھ مرضی کماؤ۔ جی ناظرین، تو دیکھا آپ نے، یہ تھے ایک ذخیرہ اندوز۔ ہمارے ملک میں ذخیرہ اندوزی ایک مافیا ہے جنہوں نے سب کچھ چھین لیا ہے، اور ان کے لیے سب کچھ صرف پیسہ ہی ہے۔ اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اپنی میزبان ردا احمد کو دیجیے اجازت۔ دیکھتے رہیے کوریج نیوز HT TV۔ اللہ نگہبان۔